सलाम अलैकुम। तुम जो है ज़िंदगी में किस नंबर 28। सारिया बेगम ने नाश्ता लाकर रखा तो वो जल्दी जल्दी करने लगी। बीजान ने इसे यूं जल्दी जल्दी खाता देखा तो टोका, आराम से खाओ सल्ले। अरे दादो, आपको नहीं पता शहरी भाई चिड़िया जितना खाते हैं, इनका अभी ख़त्म हो जाएगा और हम बैठे रहेंगे। अच्छा दादो, मामा हम जा रहे हैं और शाम में वापस नहीं आएंगे। काम चूंकि ज़्यादा है और भाई के स्टाफ से काम करवाना है तो लेट हो जाया करेगा, इसलिए हम लोग 8-10 दिन तक फारिया खाला के पास रहेंगे। बाजी भी लेते आना। मेरे रूम से मेरा बैग मिसाल ने नैपकिन से हाथ साफ करते हुए कहा तो सारिया बेगम ने बी जान की तरफ देखा कि हमेशा की तरह वो रोक लेंगी, लेकिन उन्हें बी जान की बात सुनकर हैरानी हुई। अच्छा पुत्र, ठीक है, खैर से जाओ और मुझे कॉल करते रहना। आदत हो गई है ना तुम लोगों की। मुश्किल तो होगी, लेकिन तुम लोगों को काम है तो मना भी नहीं कर सकती। सही। अल्लाह हाफिज मामा, बाबा। अल्लाह हाफिज दादो, वो कहती खड़ी हुई। हमेशा इसकी गाल चूमकर खुदाफिज कहने वाली आदत से चिढ़ने वाली सारिया बेगम ने इसका यूं जबान से कहना शिद्दत से महसूस किया था। अभी वो दरवाजे तक ही पहुंची थी कि रासिम साहब ने इसे पुकारा, रुको सले, यहाँ आओ। जी बाबा। गुड बाय कहने का तुम्हारा अंदाज ये तो कभी भी नहीं रहा। वो मामा को अच्छा नहीं लगता ना, इसलिए मैंने सोचा छोड़ देती हूँ। वैसे भी बहुत तंग कर लिया है मामा को, अब खुद को बदल ही लेना चाहिए। अमसाल ने संजीदगी से कहा था। तुम्हारे मामा को अच्छा नहीं लगता, लेकिन तुम्हारे बाबा को ये अंदाज अच्छा नहीं लगा। वापिस आओ और मुझे पुराना गुड बाय चाहिए। रासिम साहब की बात सुनकर इसने गहरी सांस ली और वापस पलटी। इनका गाल चूमकर अल्लाह हाफिज कहा और जाने के लिए मुड़ी। जब मुस्तफ़ा शाह ने रोका, बेटा साईं, हमारी आदतें ख़राब करके कि अब खुद को बदल रही हो, ये तो कोई अच्छी बात ना हुई ना। सॉरी दादा जानी कहते हुए इनके गले लगी। ओके बाय बाबा, बाय मामा। बाहर से हॉर्न की आवाज़ सुनकर वो जल्दी जल्दी कहती बाहर की भागी। पीछे सारिया बेगम खामोश खड़ी थी। आपने रोका क्यों नहीं उन्हें? कैसे रहेंगे वो इतने दिन वहाँ फारिया आपा के पास? सारिया बेगम ने धीमी आवाज़ में कहा। वो ये ना कह सकी कि इनके बगैर वो कैसे रहेंगी। अच्छा है, रहने दो, कुछ दिन आपको सुकून मिल जाएगा। और वैसे भी आपको तो खुश होना चाहिए, जान छूट रही है आपकी। अब बेफिक्री से रह सकती हैं आप, सर्द लहजे में कहते हुए वो उठकर बाहर निकल गए। खतीजा, मेरी चाय तो ला। अब क्या यहीं खड़ी रहोगी? खतीजा बेगम को खड़े दरवाजे की तरफ तकता पाया तो बी जान ने कहा, मैं ला देती हूँ। सारिया बेगम किचन की तरफ बढ़ी जब बी जान ने नहीं रोका। रहने दो तुम खतीजा, मेरी चाय मेरे कमरे में दे देना, कहकर वो उठ गई। सारिया, तुम्हें यूं हाथ नहीं उठाना चाहिए था, इसने कौन सा जानबूझकर गिराया था रमल को, और वैसे भी इसे ज़्यादा चोट नहीं लगी थी। खतीजा बेगम कहती किचन की तरफ बढ़ी। पीछे वो अकेली खड़ी दरवाजे को तक रही थी, जहाँ से अभी वो दोनों निकले थे। इनको गए 8 दिन हो गए थे। अदीब और शहरियार के स्टाफ के साथ मिलकर वो अपना काम तकरीबन निपटा चुके थे। बीजान से भी रोज़ बात हो जाती और सारिया बेगम को कॉल करके वो हाल अहवाल पूछ लेते। रासिम साहब कॉलेज से वापसी पर इनसे मिलकर आते
شہریار بھی اکثر رات کو وہیں رک جاتا۔ فاریہ کے گھر ان دونوں کے آ جانے سے خاصی رونق لگی ہوئی تھی۔ البتہ حویلی سناٹوں کی زد میں تھی۔ سب لوگ پھر سے اپنی پرانی روٹین میں لوٹ رہے تھے، کبھی کوئی کہیں تو کبھی کوئی کہیں، مگر کھانے کے ٹیبل پر جب اکٹھے بیٹھتے تو ان کو بہت مس کرتے۔ ان کی باتیں یاد کر کے مسکراتے کہ اگر وہ ہوتے تو یہ کہتے، یہ کرتے۔ بی جان بھی حویلی کی خاموشی سے بیزار ہو چکی تھی۔ ان کی یہ بیزاری غصے کی صورت میں کبھی ملازموں پر نکلتی تو کبھی گھر کے باقی افراد پر۔ ساریہ بیگم کو تو ان کے خاص زیر اطاعت تھیں۔ اس وقت بھی وہ ساریہ بیگم کو بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلتا دیکھ رہی تھی اور وجہ بھی سمجھ رہی تھی۔ نہ اگر اتنے ہی یاد آ رہے ہیں تو جا کر مل کیوں نہیں آتی؟ بی جان نے اسے گھیرا تو وہ بھی انہیں دیکھ کر رہ گئی کہ میری حویلی کو رونق چھین کر تم نے اچھا نہیں کیا۔ انہوں نے افسوس سے سر ہلایا۔ اماں جان، میں نے یہ سب تو نہیں چاہا تھا، مجھے بس غصہ آ گیا تھا۔ باقی لڑکیاں سنجیدگی اور رویے کو دیکھتی تھی تو مجھے لگتا تھا میری بیٹی کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن اب احساس ہو رہا ہے میں غلط تھی۔ وہ سنجیدہ ہوئی ہے تو سب کچھ خالی خالی اور ویران لگ رہا ہے۔ اس کی ہنسی سے کتنے دن گزر گئے ہیں۔ فون بھی کرتی ہے تو حال احوال پوچھ کر بند کر دیتی ہے۔ کتنے دن ہو گئے ہیں، اس کی شکل دیکھے، پتہ نہیں ٹھیک بھی ہوگی یا نہیں۔ اپنا رویہ دیکھا تھا، کبھی تو نے ان کے ساتھ ہر بات پر تو ان کی برائی کرتی تھی۔ سب کے سامنے ان کو باتیں سنا دیتی، ڈانٹ دیتی، لیکن وہ پھر بھی نظر انداز کر دیتے تھے۔ لیکن اس بار تو تم نے حد ہی کر دی تھی۔ بی جان کے کہنے پر انہوں نے اپنی آنکھیں صاف کی۔ اچھا چل اب دل چھوٹا نہ کر، کام سے گئی ہے، آ جائیں گے۔ اگر زیادہ ہی یاد آ رہے ہیں تو کال کر کے بلا لو۔ بی جان کہتی اٹھ کر چل دیں۔ السلام علیکم ماما، دادو، کیسی ہیں آپ لوگ؟ امثال کہتی ہال میں داخل ہوئی تو ساریہ بیگم اٹھ کر جلدی سے اس کی طرف بڑھی، اس کی طرف لپکی اور اسے گلے لگایا۔ کیسی ہو؟ ایسی بھی کیا ناراضگی کہ ماں کو بھول ہی گئی؟ ساریہ بیگم نے شکوہ کیا۔ نہیں مام، ناراض نہیں ہوئی، میں بس مصروف تھی نا، اس لیے نہیں آ پائی۔ اچھا پہلے بھی تو مصروف ہوتی تھی، ایسا تو کبھی نہیں کیا، جانتی ہوں میرے رویے کی وجہ سے ناراض ہونا بھی چاہیے، لیکن اتنی لمبی ناراضگی؟ ساریہ بیگم نے اس کا منہ چوما۔ کم آن ماما، ماما سے کون ناراض ہوتا ہے؟ ماما سے کون ناراض ہوتا ہے بھلا؟ سچی میں بہت بزی تھی، امثال نے کہا۔ بھائی ہٹو بھی، مجھے ملنے دو اپنے پتر سے۔ بی جان نے انہیں علیحدہ کیا۔ میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو لاتی ہوں۔ اسے بٹھاتی وہ کچن کی طرف بڑھی۔ بی جان کے پاس بیٹھ کر وہ باتیں کرنے لگی۔ اچھا آشی آپو، مجھے نا آپ کے ڈریس چاہیے کچھ دن کے لیے، آپ پلیز پیک کر دیں، مجھے ابھی واپس جانا ہے۔ امثال نے عائشہ سے کہا تو وہ اٹھ گئی۔ مان گئی، کب آؤ گے؟ ساریہ بیگم نے نوڈلز اس کو پکڑائے۔ پرسوں تک آ جائیں گے، دعا کیجیے گا کامیاب ہو جائیں، امثال کہتی ہوئی چلی گئی۔ عائشہ آپی کدھر ہیں آپ؟ جلدی سے آئیں، ایک دھماکے دار نیوز ہے۔ امثال اور بازل نے حویلی میں داخل ہوتے
شور مچایا تھا۔ ان کی آواز سن کر سب کے چہروں پر مسکراہٹ آئی تھی۔ کیا ہوا؟ عائشہ کچن سے ہاتھ صاف کرتی نکلی۔ امثال نے آگے بڑھ کر گول گول گھمانا شروع کر دیا۔ کیا ہوا امثال؟ عائشہ اس کے انداز پر ہنسی تھی۔ آپ کو گیس واٹ؟ ایک فنٹاسٹک قسم کی نیوز ہے، سنیں گی تو ہوش اڑ جائیں گے آپ کے۔ امثال نے اسے پکڑ کر دوبارہ گھمایا۔ اچھا بتاؤ نا، عائشہ نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ آپ کو پتہ ہے آپ کے ڈریس ٹاپ پر رہے ہیں کمپٹیشن میں، 6 کے تو آرڈر بھی آ چکے ہیں۔ امثال نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا تو اسے جھٹکا لگا۔ میرے ڈریس؟ مگر میں نے کسی کمپٹیشن میں حصہ نہیں لیا تھا۔ آپ نے نہیں لیا تھا، لیکن ہم نے لیا تھا۔ میں آپ کو تفصیل بتاتی ہوں۔ آپ کو پتہ ہے میں نے اور بازی نے نہ آپ کے ڈیزائنرز کمپٹیشن کے لیے دیے تھے، آپ کے ڈیزائنز کمپٹیشن کے لیے دیے تھے۔ وہاں سے اپروو ہونے کے بعد ایک فیشن شو ارینج کیا جو کہ سپر ڈوپر رہا۔ پھر ہم نے ایک آن لائن سٹور بنایا عائشی کلیکشن کے نام سے۔ 6 آرڈر آ چکے ہیں۔ اس وقت ہر جگہ دھوم مچی ہوئی ہے آپ کے ڈیزائنرز کی۔ میں بہت خوش ہوں، امثال اس کے گلے لگتی ہوئی بولی۔ سچ کہہ رہی ہو؟ عائشہ نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ بالکل سچ کہہ رہی ہوں، امثال نے کہا۔ مگر تم نے ڈیزائنرز کہاں سے لیے؟ اور اس سب میں خرچہ بھی تو بہت آیا ہوگا، اور کتنی محنت کرنا پڑی ہوگی، عائشہ نے فکر مندی سے کہا۔ آپ کی پہلی بات کا جواب ہے تو آپ کے روم سے لیے تھے اور لاک ہیئر پن سے کھولا تھا۔ خرچہ بھی بہت ہوا تھا، لیکن شہری بائی اور ادی زندہ باد۔ اور جہاں تک محنت کی بات ہے تو واقعی بہت کرنا پڑی، بہت زیادہ تھک گئے، اور اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ ایک اچھے سے ریسٹورنٹ میں ایک زبردست سی ٹریٹ ہونی چاہیے۔ امثال نے کہا تو ہنسی تھی۔ کیوں نہیں گڑیا، یہ بتاؤ ابھی کچھ کھاؤ گی؟ عائشہ نے پوچھا۔ نہیں کچھ نہیں، آپ ادھر آئیں، بازی میرے بیگ سے نکال کر آپو کو دو، امثال نے کہا تو بازل نے ایک لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ یہ کیا ہے؟ اس نے حیرانگی سے کہا۔ 2 ڈریس کی ڈیلیوری ہو چکی ہے، 4 ابھی بیچ کر آئے ہیں، کل تک پیمنٹ ہو جائے گی۔ یہ ان 2 کی پیمنٹ ہے، گن لینا۔ آتی ہے نا گنتی؟ امثال نے شرارت سے کہا۔ ساریہ بیگم فخر سے اپنی بیٹی کو دیکھ رہی تھی۔ واقعی وہ اپنی بیٹی کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ انہوں نے صحیح کہا تھا، ان کی بیٹی یہاں کی لڑکیوں سے الگ ہے، ان کے جیسی ہو ہی نہیں سکتی۔ ایک فخریہ مسکراہٹ تھی ان کے چہرے پر۔ اچھا اب اگر ہو گیا ہو تو ماں سے بھی مل لو۔ ساریہ بیگم اس کی طرف بڑھی۔ کیسی ہیں آپ؟ امثال نے سنجیدہ ہو کر کہا تو وہ بجھ کر رہ گئیں۔ واپس آنے کے بعد بھی اس کی سنجیدگی ہنوز برقرار تھی۔ اب تو اس نے کچن میں ہیلپ کرنا شروع کر دی تھی، بات بات پر قبضے نہیں لگاتی تھی، بات بات پر کہکے نہیں لگاتی تھی اور نہ ہی کوئی شرارت کی تھی۔ ہمیشہ کی طرح بازل بھی اس کے ساتھ ہی پایا جاتا تھا۔ دونوں مل کر کبھی کچھ کھانے کو بنا رہے ہوتے تو کبھی برتن دھو رہے ہوتے۔ ختیجہ خالہ چائے میں چینی کتنی ڈالوں؟ امثال نے پوچھا تو وہ اس کی طرف پلٹی۔ سلے بیٹا مجھ سے بھی ناراض ہو؟ میں نے تو تم نے کچھ نہیں کہا۔ نہیں خالہ، میں بھلا آپ سے کیوں ناراض ہونے لگی؟ تو مجھے
डीजे खाला कहना क्यों छोड़ दिया? मम्मा को बुरा लगता है आपको इस तरह से पुकारना। तुम्हारी माँ को लगता है, मुझे नहीं लगता। बहुत दिनों से किसी ने मुझे डीजे खाला नहीं कहा। बहुत मिस कर रही हूँ। और मैं भी फौजिया डार्लिंग को बहुत मिस कर रही हूँ। बिरयानी दम पर रखते हुए फौजिया बेगम ने कहा। ओके डीजे खाला, अब खुश? इसने हंसते हुए कहा। किचन के बाहर खड़ी सारिया बेगम खामोशी से वापस पलट गई थी। तुमने अभी तक माँ को माफ नहीं किया? सारिया बेगम ने इसके पास बैठते हुए कहा। नहीं मामा, ऐसी बात नहीं है। आप ऐसा क्यों सोचती हैं? अमसाल ने इनकी गोद में सर रखा। तुम फिर मेरी नटखट सल्ले को कहाँ छोड़ आई हो? उन्होंने इसके बालों में उंगलियां चलाते हुए कहा। आपको अच्छी नहीं लगती थी ना, तो मैंने सोचा इसको छोड़ देती हूँ। आपको शर्मिंदगी होती थी ना हमारी वजह से, इसलिए इस वक्त शर्मिंदगी होती थी, लेकिन अब तुम्हें इतने संजीदा देखकर मुझे तकलीफ होती है। प्लीज़ बस कर दो ना। कितने दिन हो गए हैं तुम्हारी कोई शिकायत नहीं आई मेरे पास, और मैं तुम लोगों को डांटा नहीं, तुम्हारा कोई कहका नहीं गूंजा, और मैंने तुम्हें टोका नहीं। उन्होंने इसका चेहरा अपने हाथों में थामा। देख लें, फिर आपको ही मसला होगा। अमसाल ने आंखें मटकाईं तो वो मुस्कराईं। बिल्कुल भी नहीं होगा। पक्का ना? अमसाल ने कंफर्म करना चाहा। बिल्कुल पक्का। और सुनो, तुम अपने इस सबसे बड़े हिमायती अदीब को मत बताना। तुम तो आसानी से मान गई हो। अगर इसे पता चला तो एक लंबे अरसे का बायकॉट समझो। बाबा सारिया शाह को अपने बेटे का इतना खौफ? अमसाल ने हंसते हुए कहा। वैसे अगर मैं बता दूं तो? प्लीज़ मत बताना, अच्छी बेटी नहीं हो। सारिया बेगम ने अमसाल के अंदाज में कहा तो लाउंज में दोनों का कहका गूंजा। दादो, मुझे आप लोगों से बात करनी है। अमसाल बी जान के रूम में दाखिल हुई तो लाला रुख और मुस्तफ़ा शाह भी वहीं थे। हाँ पुत्र, बोल। बी जान ने इसे अपने पास बिठाया। पहले वादा करें, जब तक मेरी बात ख़त्म नहीं होगी आप टोकेंगी नहीं, और ना ही कोई यहाँ से उठकर जाएगा, और मेरी बात पर गौर भी करेंगे। अमसाल ने तमहीद बांधी। ऐसी क्या बात है? बी जान का माथा टंका। ना, पहले आप प्रॉमिस करें। अमसाल ने इनका हाथ पकड़ा। अच्छा ठीक है, वादा, बी जान ने कहा। दादो, मैं जमाल शाह अंकल से मिली थी। अमसाल की बात सुनकर तीनों ने ऐसे हैरानगी से देखा था। लेकिन पुत्र, आपने वादा किया था कि आप मुझे नहीं टोकेंगी। अमसाल ने वादा याद दिलाया तो वो खामोश हो गई। हमारी पहली मुलाकात इत्तफाकी थी। मैं नहीं जानती थी उन्हें। इनकी गाड़ी ख़राब हो गई थी तो मैंने उन्हें लिफ्ट दी, और दूसरी बार वो खुद मिलने आए थे शहर में। वो माफ़ी मांगना चाहते हैं आपसे। दादो, सब कुछ पहले जैसा करना चाहते हैं। गो के सब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन कुछ ठीक तो कर सकते हैं ना। अमसाल ने सारी बात बताने के बाद बीजान से कहा। तुम नहीं जानती उन्होंने हमारे साथ क्या किया है। बीजान के लहजे में दुख की आमेज़श थी।